डिमांड 8 और 10 पे अटक गई। फिर बड़े मियाँ ने 9 में फैसला किया। फिर अब्बा आ गए, क्या हुआ था? बोले खुशी का दिन है, पूरे 10 दे दिए, यहाँ भी 10। अब इमाम साहब ने निकाह पढ़ाया, इमाम साहब ने निकाह पढ़ा दिया। इमाम साहब से पूछा गया तुम्हारी क्या डिमांड, तो बोलो। इमाम साहब बोले 10,000। बस अब यही दूल्हा मियाँ का अब्बा को भी मौत आ जाती है। मौत का लफ्ज थोड़ा सख्त है, माफ करना जी, ये मुहावरा है, मतलब दूल्हा मियाँ के अब्बा भी अब बेकार हो जाते हैं। समझ रहे हैं बात जी? असली माना को छोड़ चुका है अब यहाँ पे। दूल्हा मियाँ के बाप, उनकी भी हालत खराब, सारे लोग बिगड़ गए। चोरों को तुमने दे दिए, डकैतों को भी दे दिए, और जो मस्जिद का इमाम है, हाफिज कुरान और आलिम है, और जो निकाह पढ़ा रहा, इससे दो खानदान एक हो रहे जी। एक लड़की एक लड़का रिश्ते इज़्दिवाज में मुंसलिक हो रहा है। ये कुछ नहीं, अब कोई नहीं बोलता कि हम है 2 या नहीं। फौरन दूल्हा का बाप बिगड़ गया, इमाम का दिमाग खराब हो गया, कहीं 10,000 चल रहे हैं, सदर साहब को बुलाओ, फौरन इमाम को निकलवाओ। सदर साहब को अपनी सदारत का डर था, खौफ था। बोले इमाम साहब तुम अपना बोरिया बिस्तरा बांध लो, मैं जाके मदरसे से दूसरा ले आता जी। ऐसी बात, कब तक तुम्हारी सदारत चलेगी, कब तक निकलवाते रहोगे? एक दिन वो होगा, फातिहा पढ़ने वाले नसीब नहीं होते। अल्लाह न करे ऐसा दिन आए। कब तक निकलवाते? लाले पड़ गए। आज पूछा एक साहब से ना, बोले ये सदर साहब है मदरसे, बोले वो हजरत बस सोचा ना जिंदगी में दीन का काम कर लूं, बड़ा दुख तरह था दीन, बड़ा हम सुना रहे, बड़ा दुख। जब बच्चों को पूछा मैंने कहा कहाँ पढ़ रहे हैं, तो वो इंग्लिश मीडियम में पढ़ रहे हैं। एक सदर का भी बच्चा मदरसे में नहीं पढ़ रहा। ये तेरा दुख कैसा है? तो झूठ बोल रहा है। मदरसे की वजह से तुझे सदारत का ओहदा मिल गया, तू इस ओहदे के चक्कर में मर गया जी। वरना अगर मोहब्बत होती तो तेरे बच्चे हाफिज कुरान होते, तेरे बच्चे आलिम रब्बानी। मालदार के बच्चे मदरसों में नहीं पढ़ते, क्यों? उन्हें मालूम है कि मदरसे में तनख्वाह 12,000 से 15,000 की, मस्जिद की तनख्वाह 10,000 से 15,000 की, इसलिए नहीं पढ़ते। अगर इसे घटाते जाओगे ना, तो बेचारे गरीब मिस्कीन ही पढ़ने के लिए रह जाएंगे, मालदारों के बच्चे नहीं पढ़ेंगे। ऐसे हालात, जो इमाम है, हाफिज कुरान है, तुम्हारे यहाँ नमाज पढ़ा रहा है, तुमने डकैतों को दे दिए, चोरों को दे दिए, आतिशबाजी वालों को दे दिए, सारे लोगों को, यहाँ तक के तुमने छक्कों को दे दिए, और सारे लोगों को बांट रहे हो, दुपट्टे रखने वालों को दे दिए, सबको दे दिए। इमाम का नंबर आया तो मस्जिद से निकलवा कर जी। जरा सोचो, सोचने की बात है, गौर करो। एक ही शादी में नजरिया देखो अपना। मस्जिद में लगाएंगे, मालूम है मस्जिद कितनी खूबसूरत बना लो, सोने चांदी की मस्जिद बना लो, और तुम्हारी मस्जिद में इमाम अकीदे का नहीं है, बदअकीदा है, इमाम बेकार है। मुफ्ती साहब से पूछो अगर तुम्हारी नमाज हो जाए उसके पीछे, तो मुझे बताओ जी। नमाज नहीं होगी, चाहे सोने की मस्जिद हो या चांदी की मस्जिद हो या पत्थर लगा हुआ हो। जिम्मेदारी से बोलता हूं, समझ में आ रही है बात? अगर तुम्हारे यहाँ मिट्टी की मस्जिद है, तुम्हारे एसी नहीं लग रही, छप्पर पड़ा है, और अगर इमाम अकीदे का है, इमाम कुरान सही पढ़ता है, इमाम सही है, तो तुम्हारी नमाज खुशबूदार हो जाएगी। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। पूछो मस्जिदों में इतना रुपया पैसा लगा ले तो, अरे एसी पे एसी, अच्छी बात है, और हुजरे में जाकर के देखो तो जाला लटक रहा है। इमाम को डाला कौन से हुजरे में? जो चटक रहा है कि गिरे तो पहले यही मरे, उसका पेशाब खाना, उसका बाथरूम, लैट्रिन, सारी चीजें बेकार है। अच्छा, अपने 3 रकात 5 रकात 10 20 रकात जो भी पढ़ने जा रहा हूं, तो सोच रहा एसीओ में पढ़ूंगा, मैं सजदे करूंगा तो कालीन पे करूंगा, और जो नमाज पढ़ा रहा, जो सर का ताज है, जो इमाम है, उसको हुजरे का आलम ये है, उसके हुजरे का आलम ये है। ये तुम्हें तवज्जो देने की बात नहीं है क्या? बोलो, क्या तुम्हें तवज्जो देने की बात नहीं है? तवज्जो देने की बात, इस पर गौर करने की बात है। आज इनकी शादी में ये मौका मिला तो मुझे बोल लेने थे जी। ऐसे हालात, ईमानदारी से बताओ, एक शख्स ऐसा जिसने 1 रुपया नहीं कमाया, आज
मतलब एक कुछ بھی نہیں وہ پڑھا، اس نے کوئی کام نہیں سیکھا، اس نے کچھ بھی نہیں کیا ہے، اب وہ کمانے چلا مزدوری کرنے، تو 400 اور 500 روپے کی اس کی مزدوری ایک آدمی کی، بالکل نٹھلے ان پڑھ، بالکل ان پڑھ، کوئی کام سیکھا انہیں، اس کی مزدوری کتنی ہے پھاوڑے بستی والے کی؟ 400 یا 500 جی بولو ہے کہ نہیں؟ 400 یا 500 500 روپے اگر ہے ایک مہینے میں 15,000 ہو رہا ہے۔ جی شام کو بیوی بچوں کے ساتھ بیٹا شام کو پھر بیوی بچوں کے ساتھ سوتا ہوا آرام سے رہتا ہے، 15,000، اور اگر کاریگر ہے تو 35,000 مہینے کے، 40,000 مہینے کے کما رہا ہے۔ یار اس نے قرآن حفظ کر لیا تو اتنا برا کر لیا، یہ عالم ہو گیا، بخاری شریف پڑھیے، نبی تو یہ فرماتے ہیں چاہے کتنے بڑا مالدار ہو، پیسے والا ہو، عزت دولت والا ہو، نبی فرماتے خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، تم میں سب سے بہتر وہ ہے جو قرآن پڑھے پڑھائے سیکھے سکھا، اس کو نبی بہتر بتا رہے ہیں۔ اور تم ذرا دیکھو 35,000 وہ کما رہے، 40,000 وہ کما رہے، ہاں اس نے حفظ کر لیا، مولویت پڑھ لی، قاری ہو گئے، عالم ہو گئے، تو اتنا بڑا گناہ کر لیا، یہ اپنے بیوی بچوں کو چھوڑ کے 8 دن نماز پڑھا رہا ہے، تو تم 10,000 میں رکھنا چاہ رہے 10,000 میں؟ اور معاف کرنا مفتی صاحب بیٹھے بول رہا ہوں، بعض امام کے پیچھے نا نماز دورانی پڑتی ہے، جی اس کی وجہ بتاؤں؟ ہماری قوم جو ہے نا، ہماری قوم، میں اپنی تقریروں میں کہتا ہوں، ہاں ہماری قوم سب سے زیادہ سستی 2 چیزیں خریدتی ہے، 2 چیزیں اپناتی ہے، ایک قربانی کا بکرا، ایک مسجد کا امام۔ یہاں نہیں دیکھتی نماز ہوگی نہیں ہوگی، سمجھے اس سے پڑھنا آ رہا ہے نہیں آ رہا، سمجھے اس کے مسائل کچھ تھوڑے بہت یاد ہے نہیں ہے، کوئی مطلب نہیں ہے، بس لہر ہمارا ایک تو ایسے بڑھ مستقیم۔ ارے ہم مفتی صاحب سے پوچھو نماز ہوگی کیا؟ خلاص ختم، اور تم جھوم رہے ہو، بڑی پیاری آواز، بڑی پیاری، تمہیں کیا پتا کس کے کھیت میں کدھر کو پانی کٹ کے جا رہا ہے؟ کیوں تمہیں سستا مل جائے، 8,000 کا مل جائے، 10,000 کا مل جائے، اور خوش ہوتے ہیں ہمیں یار اب کے امام سستا ہے، وہ سستا بڑھیا ہے، اور وہ قربانی کا بکرا نا بالکل مرا کھرا، پونک چل رہی ہے اس کی پونک، 10 چل رہا ہے اس کے 10، بیچارے کو 3 دن بھوکا رکھا گیا، اور جیسے قربانی کا برسین اس کے منہ میں ٹھوسا جا رہا تو پونک نہیں چلے گی؟ بچے گلے میں رسی ڈال کر محلے میں گھمائے پھر رہے ہیں، بولو قربانی ہوگی، آگے وہ کھینچ رہا ہے، وہ پیچھے کو گر رہا، ٹانگیں لڑکھڑا رہی ہیں جیسے اس کی بی پی ہائی ہو گئی ہو، چاہے وہ کرایا جاتا کوئی کل اچھی نہیں نکلے گی اس کی۔ یہ لائے گا قربانی صاحب کتنے کا؟ بولے 4,500 کی بکری لایا صاحب، ہم کے قربانی ہو بکری لایا مری کھری، قربانی تو ہو جائے گی اگر قربان گاہ تک جا رہی ہے تو، لیکن میں جہاں بول رہا ہوں وہ سمجھو آپ، بالکل مری کھری، سست، اور کپڑے لے گا اگر بس سسرال سے جوڑا اچھا نہ ملے یا کچھ نہ ملے یا کہیں رشتہ داری میں نہ ملے تو منہ ٹیڑھا ہو جائے، رسگلے نہ ملے، خالی نمکین بسکٹ سے چائے پلا دی ترش ہو جاتا ہے، مت پوچھو ایسے حالات۔ تمہارے علاقے کے جو بھی عالم ہوں، اگر مسجد میں امام رکھنا تو ان کو لے کے جاؤ، اس امام صاحب کو، اور ان کے پاس لے کے جاؤ، حضرت ہم اپنی مسجد میں ان کو امام بنانا چاہ رہے ہیں، آپ ان کو چیک کر لیجئے، جو پوچھنا پوچھ لیجئے، دیکھ لیجئے یہ ہماری مسجد کے لائق، ہم نماز ان کے پیچھے پڑھیں، مسجد کے لائق ہیں کہ نہیں ہے۔ تم اتنا کام نہیں کر سکتے ہو؟ جی اپنا گھر بنواتے ہو تو انجینئر سے جا کے مشورہ لیتے ہو؟